बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ अमान में रखा। वो रात गए ना जी, इमरान खान साहब की रिहाई का परवाना जारी हुआ और अब सिर्फ एक कदम की दूरी है। और जिस केस में वो कदम दूर है, उस केस की वजह भी अब कोई नहीं है। वो केस है भी नहीं, और सिर्फ 3 से 4 दिन। हाँ, एक बहुत बड़ी पेशरफ भी हो सकती है। इस खबर की डिटेल मैंने आपके साथ शेयर करनी। मोहम्मद जुबैर साहब, जी हाँ, जो नवाज शरीफ साहब और जनरल बाजवा साहब की खुफिया मुलाकातों की तफसीलात से आगाह कर रहे हैं, और इसके अलावा दीगर कई राज सीने के अंदर दबाए में और एक के बाद एक रिवील करते जा रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जी उनकी एंट्री होने जा रही है जी। फैसला भी कर लिया गया और ये नून लीग के लिए बहुत बड़ा सरप्राइज होने जा रहा है। परवेज इलाही साहब ने दोबारा से इक़्तिदार की नवीद सुनाई है, और उनके कुछ इंकशाफात हैं कि इमरान खान साहब से जेल में किस तरीके से उनकी मुलाकात होती थी और क्या चीज़ें उनकी डिस्कस हुई, जिसकी बिना पर वो बहुत ज़्यादा पुरुमीद है। और जो उनको डील्स ऑफर की जाती थी चौधरी शुजात साहब की शक्ल में, उनके बेटों की शक्ल में, उससे भी मुतालिक उन्होंने बताया। जनरल बाजवा साहब के समधी मिट्ठू साहब जी, आम मिट्ठू नहीं है जी, वो मियाँ मिट्ठू चूरी वाले नहीं है, वो मियाँ मिट्ठू से बहुत आगे वाले हैं। उनके ऊपर जी कड़ा वक्त शुरू हो गया है। एक साथ 2 इदारे चढ़ गए, या उसकी भी मैं तफसील में आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले जी, वो जो खबर थी, मेरे पास जो अब खबर कंफर्म होकर आई है, साबिक गवर्नर से नवाज शरीफ और मरियम नवाज साहबा के साबिक तर्जुमान, नून लीग के सीनियर रहनुमा, जनरल उमर के साहबजादे, पाकिस्तान तहरीक साहब के साबिक जनरल सेक्रेटरी असद उमर के भाई जुबैर साहब जी, मोहम्मद जुबैर साहब, या उन्होंने हतमी फैसला कर लिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत का। और सीनियर सहाफ़ी हैं मोहम्मद मालिक, उनकी क्रेडिबिलिटी है उनकी खबरों की, जो ये खबर दे रहे हैं। उनकी खबरें आमतौर पर बहुत कम बाउंस बैक होती हैं, और वो कह रहे हैं कि मोहम्मद ज़ुबैर ने ये फैसला कर लिया अभी, और कुछ दिनों में इसका ऐलान होगा। चाहे इसके, रऊफ हसन साहब ने कहा है कि झूठ बोल के पीटीए में आने की कोशिश न करें, क्योंकि मोहम्मद ज़ुबैर पे ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं ना नून लीग वाले कि वो इसलिए इतने बड़े बड़े इंकशाफात करें कि उन्होंने पीटीआई में जाना है। तो रऊफ हसन जो तर्जुमान है पीटीआई के, उन्होंने ये कहा कि नहीं, मोहम्मद ज़ुबैर साहब पीटीआई में आना चाहते हैं, ठीक है, लेकिन झूठ बोल कर ना आए। ये वाली बातें बहरहाल थी। तो उधर वैसे भी मोहम्मद ज़ुबैर साहब जिस तरीके से टीवी प्रोग्राम्स में आ रहे, अपनी अपीयरेंस दे रहे हैं, ट्विटर पे जिस तरीके से, जिस तरह की वो गुफ्तगू कर रहे हैं, वो बिल्कुल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लाइन को टो कर रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं है। वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मौक़िफ़ की हिमायत कर रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं है। यानी, और जिस किस्म का उन्होंने इंकशाफात कर दिए हैं, नवाज शरीफ साहब और जनरल बाजवा साहब की खुफिया मुलाकात, लंदन प्लान और ऐसी बहुत सी चीज़ों का, तो सर वो तो बहुत ही बड़े लेवल का ना, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मौक़िफ़ को तक़वियत ही मिली है ना, मज़ीद स्ट्रेंथन ही हुआ इन सब चीज़ों से। तो बहरहाल कभी इम्कान है कि उन्होंने जो फैसला किया उस पर कोई खातिर ख्वाह कार्रवाई होगी। हाँ, उधर मलिक अहमद खान साहब जो स्पीकर हैं पंजाब असम्बली के, उन्होंने कल एक धमकी दी थी कि जो मोहम्मद जुबैर साहब हैं, वो नवाज शरीफ और जनरल बाजवा साहब की जो खुफिया लंदन की मुलाकातों का, किसी घर के जिन मुलाकातों का वो जिक्र कर रहे हैं, उन मुलाकातों के कोई सबूत वगैरह दे दें, वरना कानूनी कार्रवाई हो सकती है। मैं ये तो नहीं कहता कि मोहम्मद जुबैर उस डर गए हैं, इस तरह की मुलाकातों के कौन से सबूत होते हैं? आज तक जो चीज़ें बातें होती हैं उन पे कोई सबूत होते हैं? कोई सीसीटीवी कैमरा लेके अंदर जा रहा होता है? और ये खबरें, ये चीज़ें तो खैर हमारे पास भी बहुत ज़्यादा है, मगर हम उस सर्कल के इतने करीब नहीं है कि ये कह दें, और सबूत वाली बात जो चीज़ें आ जाती हैं, तो इस तरह की मुलाकातों के सबूत तो नहीं होते हैं। बहरहाल मैं फिर भी इसको मोहम्मद जुबैर साहब का यू टर्न नहीं कहूँगा, मगर वो नुकसान कर चुके हैं। डैमेज हैज़ बीन डन फॉर मुस्लिम लीग नून। तो वो कहते हैं, जो मैंने कहा था ना जनरल बाजवा साहब और नवाज शरीफ साहब की मुलाकात का, उसका कोई सबूत नहीं है मेरे पास, और मैंने वैसे अपने सामने उनको कभी मिलते हुए देखा भी नहीं है। यानी लोगों को से सुना था कि वो आपस में मिले हैं, सर मैंने भी सुना था, और मैं बड़े क्लोज सर्कल के लोगों को सुना था, मगर वो मीडिया पे आकर बात कर नहीं सकते। लेकिन बहरहाल नवाज शरीफ साहब की मुलाकात का उनके पास कोई सबूत नहीं है। वो कहना चाह रहे हैं कि लोगों से जो सुना था। खैर, क्लेम तो वो बहुत बड़ा है सुनी सुनाई बातों पर, लेकिन मोहम्मद जुबैर साहब का नाम काफ़ी है। जो उनकी पार्टी में पोजीशन है, वो किसी के तर्जमान की पोजीशन बड़ी ज़बरदस्त होती है सर। तो ये चीज़ें हैं, और मुलाकातों का तो खुद आईएसपीआर भी बता चुके हैं कि नवाज शरीफ साहब और मरीम नवाज की पैगाम रसानी का काम ये करते थे। तो ये सब बातें तो वो खुद भी कर चुके हैं। उधर एफआईए और एंटी करप्शन इस्टेब्लिशमेंट पंजाब ने साबिक आर्मी चीफ जनरल बाजवा साहब
جی ہاں، ان کے رشتہ دار ہیں، سمدھی ہیں، صابر حمید عرف صابر مٹھو، نام تو آپ نے سنا ہوگا۔ بڑا کردار ہے جی، وہ کوئی عام آدمی ہے نہیں۔ اس سے پہلے بھی ان کو بلاوے آ چکے ہیں۔ اب ان کے ساتھ چودھری اشرف گرکی اور حامد مشتاق، ان کو طلب کر لیا گیا جی انداروں نے 26 اور 27 جون کو۔ صابر مٹھو کو تو پہلے بھی ایف آئی اے نے طلب کیا، مگر ان کا گھر اتنا بڑا ہے، ان کا تعلق اتنا بڑا ہے، سمجھی کوئی چھوٹا بڑا حساس رشتہ ہوتا تو ان پر وہ بچ جاتے ہیں، مگر اس بار ان کے اوپر منی لانڈرنگ کے الزامات ہیں اور غیر قانونی طور پر سرکاری اداروں کی زمین کی خرید و فروخت کے معاملات کے ان کے اوپر الزامات ہیں۔ اور یہ تینوں ایک ہے جی، چودھری اشرف گرکی غیر حامد مشتاق صاحب تو گزشتہ ریکارڈ لانے کو بھی کہا ہے، اور میری نظر میں یہ بہت عام اور غیر معمولی پیش رفت ہے اور ڈیولپمنٹ ہے، کیونکہ جنرل باجوہ صاحب کا کردار، ملک احمد خان صاحب اسپیکر پنجاب اسمبلی جو اس وقت ہے ان کا کردار، اور صابر مٹھو، کیونکہ صابر مٹھو کے گھر میں جنرل باجوہ صاحب کی ملاقات ہوتی تھی ملک احمد خان صاحب سے، ٹھیک ہے۔ پھر وہیں سے جو اعجاز الحق صاحب کا جو انکشاف ہے کہ ملک احمد خان کی ڈگی میں شہباز شریف بیٹھتے تھے تاکہ کوئی دیکھ نہ لے، اور جنرل باجوہ صاحب سے ملاقات کرتے تھے، تو بہت گہرا تعلق ہے شہباز شریف صاحب مٹھو صاحب کا، صابر حمید مٹھو صاحب کا، باجوہ صاحب کا اور ملک احمد خان صاحب کا، یہ ہے۔ ادھر پرویز الہی صاحب بولے اور بڑا جسے کہتے ہیں دھماکے سے بولے، وہ کہتے ہیں آج بھی عمران خان کے ساتھ ہوں اور کل بھی عمران خان کے ساتھ تھا، جیل کاٹی اس کی وجہ بھی ہے کہ میں عمران خان کے ساتھ کھڑا تھا، کھڑا ہوں اور کھڑا رہوں گا۔ پھر بھی جو کچھ میرے پہ الزام لگا رہے ہیں کہ میں کوئی ڈیل کر کے آؤں، وہ اپنے منہ ذرا اپنے بند رکھیں۔ اور انہوں نے کہا جیل میں میرے کمرے کے پیچھے عمران خان صاحب کا کمرہ تھا، اور پھر ہم بہت باتیں آپس میں کرتے تھے اور اہم باتیں کرتے تھے، اور ہماری باتیں ان قریب درست ثابت ہونے جا رہی ہیں، ہم اقتدار میں واپس آئیں گے جی، دوبارہ اقتدار کی نوید سنائی ہے جی پرویز الہی صاحب نے۔ اور پھر بتایا کہ کس طرح کیمپ جیل میں جب میں اقتدار میں مجھے اٹھا کے لے کے گئے تو اس وقت چودھری شجاعت صاحب اور فیملی وغیرہ آتے تھے، اگر میں ڈیل کرنی ہوتی تھی اسی وقت ان سے کرتے ہیں، وہ ڈیل کے پیکج لے کے آتے تھے کہ یہ کر لیں۔ بہرحال لوگوں کی نظر میں اس گرفتاری کے بعد اور جو صوبائی اسمبلی کے استعفوں کی بات، جو بھی ہونا تھا وہ ہوا، لیکن میری اس کے بعد لوگوں کی نظر میں میری پوزیشن مزید واضح ہوئی ہے۔ میں نے آپ کو بتایا کہ پرویز الہی صاحب کا ڈی این اے تبدیل ہو گیا بالکل، جو لوگ کبھی اس طریقے سے نظریاتی نہیں تھے، ہمیشہ پاور کوریڈورز کے ساتھ چلتے تھے، گیٹ نمبر 4 کے ساتھ چلتے تھے، فوج کے اشاروں پہ چلتے تھے، ان لوگوں کو نے جس طریقے سے کیا پرویز الہی صاحب، میں کہہ رہا ہوں پاکستان تحریک انصاف کی صفحہ بلکہ بہت سی قیادت سے بہتر ہے، بہت سی قیادت سے بہتر ہے۔ باقی مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ادھر عمران خان صاحب کی ضمانت ہوئی تھی جی 190 ملین پاؤنڈ کیس میں، ضمانتی مچل کے ان کے جاری کر دیے گئے تھے، مگر روپکا جاری نہیں کی گئی تھی، تو بہرحال احتساب عدالت کے جج نے ان کی رہائی کی روپکار جاری کر دی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ نے 15 مئی کو ضمانت کی منظوری دی تھی، مگر روپکار جاری نہیں کی تھی، جج صاحب بھی باری پڑ گئے تھے نا، اس لیے روپکار جاری نہیں کی تھی۔ مگر اب عمران خان صاحب کا صرف ایک کیس ہے، عدت میں نکاح کا کیس، جو کیس ہے ہی نہیں، اور 27 جون کو اس کا فیصلہ بھی ہو جانا ہے، 25 اور 27 جون، اور جی ہاں یہ 2 دن ہے، 25 کو سماعت اور 27 جون کو فیصلہ دینا ہے، کیونکہ بائنڈنگ ان کے اوپر ہے، تو بہت اچھی امید بھی آ سکتی ہے اگر عمران خان صاحب کا نکلنا مقصود ہو تو۔ باقی سامنے اس ٹائم کوئی ایسا کیس نہیں ہے جس پہ عمران خان صاحب کو اندر رکھا جائے، ہاں وہ ایم پی او کے تحت رکھیں تو پھر عدالتیں ویسی ایم پی او وغیرہ اڑاتی بھی نظر آ رہی ہیں، یہاں تو یہ چیز ہوگی۔ ادھر وزارت قانون نے جس کا بڑا انتظار تھا بے صبری سے پنجاب حکومت کو، یہ نوٹیفیکیشن کب آئے گا، جان میں جان آئے گی، جس کا بے صبری سے انتظار تھا الیکشن کمیشن کو، جس کا بڑا بے صبری سے انتظار تھا مرکزی حکومت کو، جی ہاں چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جو تھے نا جسٹس شہزاد ملک صاحب اور جسٹس شاہد بلال صاحب اور جسٹس عقیل عباسی صاحب، ان کی باقاعدہ سپریم کورٹ میں جو تعیناتی ہے نا، اس کا نوٹیفیکیشن وزارت قانون نے جاری کر دیا ہے، اور ان سب ججز کی اپنی اپنی ایکسپرٹیز ہے۔ لیٹس سی یہ سپریم کورٹ میں اپنی ایگزسٹنس کو کیسے دکھاتے ہیں، اپنی انڈیویجولٹی کو کیسے برقرار رکھتے ہیں۔ رہی بات آج کا دن، اور آج سماعت مکمل ہونی ہے جی مخصوص نشستوں کی، اور سپریم کورٹ کی طرف نظر ہے 9:30 بجے۔ سلمان اکرم راجہ اپنے دلائل دے چکے، آج اٹارنی جنرل نے دلائل دینے اور الیکشن کمیشن دلائل دینے، اور آج یہ دلائل مکمل ہو جانے ہیں۔ یہ طے ہے کہ مخصوص نشستیں دوسری سیاسی جماعتوں میں بندر باڑ کی شکل پہ نہیں جائیں گی جی، اگر پی ٹی آئی کی نہیں ہے تو پھر کسی کی بھی نہیں ہے۔
مجھے تو اتنا سماعت میں انداز ہوا، باقی ججز زیادہ بہتر فیصلہ کرنے والے ہیں۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔